बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 30 जून 2020 है। पेज नंबर 220 से मैं आप लोगों को डिसऑनर ऑफ चेक के मतलब पढ़ाना चाह रहा हूँ। डिसऑनर ऑफ चेक से मुराद ये है कि अगर कोई शख्स बैंक में चेक लेके जाता है कैश लेने के लिए और अगर उसको कैश नहीं दी जाती, उसको वापस भेज दिया जाता है, यानी उसका चेक मुस्तरद या वापस कर दिया जाता है, तो इसको कहा जाता है डिसऑनरिंग ऑफ चेक। डिसऑनरिंग ऑफ चेक में आपको मैं यहाँ पढ़ देता हूँ ताकि इसकी वजाहत भी हो जाए मज़ीद। If the bank refuses to make payment of its customer's check, which is duly presented at the counter of the bank, the check is said to be dishonored। अगर किसी शख्स ने अपना बैंक काउंटर पे चेक सबमिट किया कस्टमर्स ने, लेकिन बैंक ने उसको अदायगी करने कैश देने से इनकार कर दिया। When the check is dishonored, जब चेक डिसऑनर होता है, वापस होता है, it is returned to the payee with a slip containing the reason of dishonor of a check। और उसके साथ वजाहत कर दी जाती है चेक की अदायगी क्यों नहीं की गई, या एक स्लिप दे दी जाती है, या ज़ुबानी भी लट से बता दिया जाता है। अब आपको कहते हैं जी चेक के डिसऑनर होने की रीज़न्स क्या है, वजह क्या है। ठीक है, पेज 20 यहाँ से रीज़न स्टार्ट होती है और पेज 21 और 22 तक जो है ये तकरीबन 20 वजूहात बताई गई हैं। तो पेज 20 पे दो जो वजह बताई गई हैं, रीज़न्स बताई गई हैं, मैं उनकी वजाहत करता हूँ। पहले है चेक नॉट साइंड। चेक के ऊपर अगर जो है डिपॉजिटर साइन ना करे तो बग़ैर साइन के चेक की अदायगी भी नहीं होती। दूसरी रीज़न लिखी है सिग्नेचर डिफर्स। जो कस्टमर यानी अकाउंट होल्डर होता है, जब उसने बैंक में अपना अकाउंट खोलता है और उस वक्त जो है ऑटोग्राफ बुक पे जो उसने साइन किया होता है वो और चेक के ऊपर जो साइन किया होता है, इन दोनों में अगर कोई डिफरेंस आ जाए तो बैंक फिर भी अदायगी नहीं करता। यानी ऑटोग्राफ बुक पे किया हुआ साइन और एक्चुअल चेक पे किए हुए साइन एक जैसा होना चाहिए, और अगर इसमें डिफरेंस है तो फिर जो है बैंक इसकी अदायगी नहीं करता। ये पेज नंबर 220 की वजाहत थी। किसकी वजाहत थी जी? 220 की वजाहत थी। ठीक है, अब मैं आगे चल के जो है क्या कहते हैं 221 पे जो है उसकी वजाहत कर रहा हूँ जी। ये देखते जाएं। तीसरी रीज़न बताई गई है इनसफिशेंट बैलेंस। इनसफिशेंट बैलेंस से मुराद ये है कि बैंक में अकाउंट होल्डर के अकाउंट में पैसे कम है। 10,000 का चेक लिखा है, 8,000 रुपये पड़े हुए हैं, तो ये वापस हो जाएगा, डिसऑनर हो जाएगा। इर्रेगुलर इंडोर्समेंट यानी चेक की पुश्त पे जो है सही प्रॉपर तरीके से इसकी क्या कहते हैं इंडोर्समेंट नहीं की, दस्तखत नहीं किए। दस्तखत करने के अमल को इंडोर्समेंट कहते हैं, चेक को ट्रांसफ़र करने के हवाले से। डिफेक्ट इन द टाइटल। डिफेक्ट इन द टाइटल से मुराद ये है कि इफ़ द बैंक कम्स टू नो दैट देयर इज़ एनी डिफेक्ट इन द टाइटल ऑफ द पर्सन प्रेजेंटिंग द चेक कैन रिफ्यूज़ टू मेक पेमेंट ऑफ हिज चेक। तो इस तरह अगर किसी किस्म का डिफेक्ट हो, ठीक है, इन द टाइटल, जो कि चेक की जो तमाम अगर क्या कहते हैं आउटडेटेड चेक है, 6 महीने से ज़ायद टाइम का चेक है, 6 महीने की डेट गुजर चुकी है, तो बैंक इसकी अदायगी नहीं करेगा। ठीक है जी। फिर उसके बाद जो है मल्टीलेटेड चेक से मुराद ये है कि ऐसा चेक जिस पे ऊपर जो है डाउट हो बैंक को कि ये प्रॉपर इसकी वैलिडिटी नहीं है, तो बैंक डिसऑनर कर देगा। अनडेटेड चेक एक वजह है कि चेक के ऊपर किसी किस्म की तारीख नहीं लिखी हुई, ठीक है जी, फिर भी चेक वापस हो जाता है। मटेरियल अल्टरेशन यानी अगर चेक के ऊपर जो है डेट, नेम ऑफ द पेई और इस तरह दीगर चीज़ों में कोई अल्टरेशन या तब्दीली नज़र आई है बैंक को, तो बैंक फिर भी उसको क्या कर देगा, अदायगी करने से वापस कर देगा। डेथ ऑफ द कस्टमर। अगर कस्टमर की डेथ हो गई है और उसकी इंफॉर्मेशन बैंक को ऑलरेडी मिल चुकी है, तो फिर बैंक ऐसे चेक को जो है क्या कर देगा, डिसऑनर कर देगा, उसकी पेमेंट्स को स्टॉप कर देता है और उसकी लीगल हेयर्स को फिर अदायगी करता है। ऑर्डर ऑफ कोर्ट। अगर कोर्ट की तरफ से जो है डिपॉजिटर यानी अकाउंट होल्डर के हवाले से बैंक को इंस्ट्रक्शंस मिल गई हैं कि इसके अकाउंट से पेमेंट ना की जाए,
ٹھیک ہے. تو اس طرح اس کے پہلے سے ایشو شدہ چیکوں کی ادائیگی پھر بینک نہیں کرتا. آفٹر بینکنگ آورز یعنی صبح 9 سے 12 کا اگر ٹائم ہے تو اگر کوئی شخص 2 بجے جا کے بینک میں چیک جمع کرتا ہے تو اس کی ادائیگی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. کراس چیک جو ہے کراس چیک کی ادائیگی کیش کی شکل میں نہیں ہوتی, یہ اکاؤنٹ میں سبمٹ ہو جاتا ہے اور نیو بیرر چیک کے ذریعے پیسے ادا کیے جاتے ہیں. کلوزڈ اکاؤنٹ اگر کسی کسٹمرز نے اپنا اکاؤنٹ کلوز کر لیا ہے اور اس کے بعد اس نے کوئی چیک بھیجا ہے تو بینک اس کی ادائیگی نہیں کرتا. نیم آف پے ایف نیم آف پے از ناٹ مینشنڈ. ٹھیک ہے. اگر کسی چیک کے اوپر پے کا نام مینشن نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو بینک پھر اس کو بھی کیا کرتا ہے, اس چیک کو بھی ڈس آنر یا واپس کر دیتا ہے. ڈفرنٹ ان ورڈز اینڈ فگر یعنی ورڈز اور فگر میں کوئی ڈفرنس نظر آ رہا ہے. 10,000 کا چیک ہے, 10,000 تو فگر میں صحیح لکھا ہوا ہے لیکن ورڈز میں جو ہے وہ صحیح نہیں لکھا ہوا, یا ورڈز میں 10,000 لکھا ہوا ہے, فگر میں 4 صفر نہیں ڈالے, کسی نے بھول کے 3 فگر ڈال دیے, 3 زیرو ڈال دیے ہیں, 4 زیرو کی بجائے 3 زیرو ڈال دیے ہیں تو وہ 1000 بن جاتا ہے. تو اس طرح یہ ڈفرنس کی مثال ہے. ٹھیک ہے جی. ڈفرنٹ برانچ آف بینک. ٹھیک ہے جی. اس کا کیا مطلب ہے کہ اف چیک از پریزنٹڈ ایٹ اینی ادر برانچ آف دا بینک ویئر کسٹمر ہیز نو اکاؤنٹ دیٹ دا برانچ آف بینک ریفیوزز ٹو آنر دی چیک. اگر کسی کسٹمر نے اپنا چیک جو ہے اس بینک میں جا کے جمع کرنے کی کوشش کی ہے جہاں پہ اس برانچ میں اس کی کیا کہتے ہیں چیک نہیں ہے, اکاؤنٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے, تو پھر بھی وہ واپس ہو جائے گا. اس کی اصل مثال یہ سمجھیں, حبیب بینک سٹی میں اس کا اکاؤنٹ ہے لیکن وہ حبیب بینک جو ہے کیا کہتے ہیں سائٹ پہ اگر کوئی برانچ ہے, کوئی دیگر کسی جگہ پہ برانچ ہے تو ادھر جا کے جمع کرتا ہے تو وہاں اس کو حبیب بینک انٹرٹین نہیں کرے گا بلکہ اس کو واپس بھیجے گا کہ آپ اس چیک کو سٹی والی حبیب بینک کی برانچ میں لے جائیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھی کیا کہتے ہیں پیج نمبر 21 کی وضاحت تھی. ٹھیک ہے. اب 21 سے آگے تھوڑا سا مزید کیا کہتے ہیں 22 پہ وضاحت ہے جی 18 نمبر کی, کسٹمرز انسالوینسی. ٹھیک ہے جی. کسٹمر کو کورٹ کی وجہ سے جو ہے انسالوینٹ ڈکلیئر کر دیا گیا ہو, ٹھیک ہے, کسی کورٹ کے نوٹس کے ذریعے, تو پھر اس کے اکاؤنٹ کو سٹاپ کر دیا جاتا ہے اور اس کے چیکوں کی ادائیگی بھی نہیں کی جاتی. پھر اسی طرح کسٹمرز انسینٹی, اس کا مطلب ہے اف کسٹمر بیکمز انسین اینڈ دس از فیکٹ comes to the knowledge of the bank refuses to honor the check of the customer. یعنی اگر کسٹمر انسینٹی ہے, اس کا کیا کہتے ہیں انسین ہو گیا ہے, پاگل ہو گیا, دیوانہ ہو گیا ہے, اور اس کا علم بینک کو مل گیا ہے اور بینک پھر اس کے جاری کیے ہوئے چیکوں کی ادائیگی نہیں کرے گا بلکہ ریفیوز کر دے گا. اور آخری ہے اسٹاپ پیمنٹ. سم ٹائمز کسٹمر آسکس his banker not to make payment of certain check. When bank receives instructions for stop payment, bank refuses to honor such check. بعض اوقات جو ہے کسٹمر جو ہے ڈپازٹر جو ہے وہ بینک کو کہہ دیتا ہے کہ مخصوص قسم کے ایشو کیے ہوئے چیکوں کی, میرے ایشو کیے ہوئے چیکوں کی ادائیگی نہ کریں, تو بینک پھر ان چیکس کی ادائیگی نہیں کرتا. تو یہ بہت امپورٹنٹ کوسچن تھا, ریفیوز کیا کہتے ہیں ڈس آنرنگ آف اے چیک. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو ڈس آنرنگ آف چیک کی مکمل طور پہ وضاحت